أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सबसे पहले मैं आप सबका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और मेरे वेबिनार में शामिल हुए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरन। अल्लाह ताला आप सबके वक्त को, नियत को और कुरान की खिदमत के जज्बे को कबूल फरमाए। आमीन। I welcome you all to today's seminar, इंशाल्लाह। आज के 30 मिनट्स एक वेबिनार नहीं है। मेरी दुआ है कि आपकी टीचिंग जर्नी का एक नया सफर शुरू करवाएगा, इंशाल्लाह। Now let's move on to my introduction. मैं कौन हूँ? मेरा नाम शमशाद बिन खालिद है। मैं 34 years की हूँ। आई एम मैरिड एंड अ मदर ऑफ 3 kids, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की अगर बात करूँ तो आई एम ए मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशंस। मेरी दीनी तालीम में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह दारुल अरकम ऑनलाइन एकेडमी से डिप्लोमा इन तालीमुल कुरान किया है। And I have been an active team leader and volunteer for more than 8 years, alhamdulillah. I have done my tajweed from Ghairas Online Institute Dammam for 2 years. ये बहुत ही इन डेप्थ तजवीद कोर्स थी और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जूस 29 एंड जूस 30 का हिफ्स भी मुकम्मल किया। I'm also a certified AI editor and Canva Pro designer focusing on Islamic Dawa and transformational quotes. I have also a YouTube channel where I post all the Islamic reminders apart from WhatsApp and Instagram and Facebook handles. मेरी स्टोरी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक कुरान की स्टूडेंट रही हूँ और तजवीद की भी स्टूडेंट रही हूँ। तो मैं इस जो भी इल्म मैं हासिल करती हूँ, मुझे पढ़ाने का जज्बा बहुत पहले से था। जो भी मैं आयत पढ़ती थी, जो भी मैं तजवीद के रूल्स, उसकी साइंस को जब भी मैं उस्ताजा से सुनती थी तो मुझे लगता था कि इसको और ब्यूटीफुली कैसे प्रेजेंट कर सकूं। तो my journey is not only based on learning, it is also in practicing and sharing the beautiful message of Allah subhanahu wa ta'ala. My mission is to help students build a strong connection with the Quran and love for Allah. जो भी हम इल्म हासिल करते हैं उसको अमल में लाना बहुत ज़रूरी है। तो मेरा मिशन ये है कि जो भी हमने सीखा है, जो भी इल्म हमने हासिल किया है, उसको दूसरों तक पहुंचाए और एक एहसन तरीके से उसको दूसरों तक पहुंचा सके, इंशाल्लाह। मैं भी कभी आप ही की तरह कुरान की स्टूडेंट थी। जब भी उस्ताजा की आवाज सुनती, कोई इंस्पिरेशनल आया या हदीस सुनती, तो सोचती अगर इसको ऐसे बनाकर लोगों के सामने प्रेजेंट करे तो कितना अच्छा होता। डिफिकल्ट आयास जैसे विरासत की तकसीम या फिर रिबा के डराने वाले वार्निंग्स, आयत नूर की ब्यूटीफुल कंपैरिजन या फिर हमारे जिंदगी का मकसद बताती आयत, मुझे हमेशा लगता था कि जो इल्म और क्रिएटिविटी मुझे अल्लाह ने दिया है उसको लोगों तक पहुंचा सकूं। सिर्फ पढ़ना पढ़ाना काफी नहीं है। मैं चाहती थी कि स्टूडेंट्स को कुरान से मोहब्बत हो, उन्हें लेसन्स याद रहे और वो क्लास का इंतजार करें। लेकिन मुझे नहीं पता था कि टेक्नोलॉजी और क्रिएटिव टूल्स इसमें मेरी कितनी मदद कर सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने कैनवा और एआई सीखा तो मेरी टीचिंग बिल्कुल चेंज हो गई। My mission is to now help others build the same love and confidence in reading the Quran beautifully. तजवीद को जब मैं कुरान में जब रिसाइट करती हूँ और तजवीद को जब मैं अप्लाई करती हूँ तो अल्लाह ताला से एक कनेक्शन बढ़ जाता है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि तजवीद बहुत डिफिकल्ट है, उसकी जो मद है, जो रूल्स है एंड एवरीथिंग, उनको लगता है कि ये हमसे नहीं होगा। लेकिन जब हम तजवीद की रूल्स को अप्लाई करते हुए कुरान की तिलावत करते हैं, जब हम कुरान की आयतों को समझकर दिल में उतार कर उनको पढ़ते हैं, तो उसका जज्बा, उसका लुत्फ ही अलग हो जाता है। तो I started as a beginner with the love for Quran and a desire to understand it better. और मैं इसी जज्बे को, इसी जर्नी को मेरे साथ दूसरों को भी इस जर्नी में लेकर आना चाहती हूँ। आप जैसी प्यारी बहनों को आई वांट टू रिक्वेस्ट कि आपके पास जो भी इल्म है, अगर आपके पास वो जज्बा है कि आप भी अपने घर वालों को, आपके फैमिली मेंबर्स को या फिर कोई भी स्टूडेंट्स को आप पढ़ा रहे हैं तो एक एहसन तरीके से पढ़ाना चाहते हैं, तो this webinar is definitely for you. The world is moving fast. Our generation is distracted.
اوکے، جہاں پہ گیجٹس ہے، سوشل میڈیا ہے، شارٹ ویڈیوز ہے، اینڈلیس اسکرولنگ ہے، لیس فوکس اور مور ڈسٹریکشن. ہمیں سب سے زیادہ کام آنے والا علم اگر کوئی ہے تو وہ قرآن ہے. کیوں نہ ہم ان فیڈس کو، ان سوشل میڈیا کو ایسی ایسی فیڈس سے بھرے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے اور وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. We must upgrade our methods to keep Quran in their hearts. اگر ہم یہ سوچیں گے کہ میڈیا ہمارے بس کی بات نہیں ہے، اگر ہم یہ سوچیں گے کہ اے آئی میں نہیں سیکھ سکتی، کینوا بہت ڈیفیکلٹ ہے، تو آپ دوسروں تک جو قرآن سب تک پہنچانا ہے وہ کیسے پہنچا سکیں گے؟ سوچئے اس بارے میں. سو آج کا جو آبجیکٹو ہے، وائی آر وی ہیئر، ہم یہ سیمینار کیوں کنڈکٹ کیے، واٹ آئی وانٹ ٹو ٹیل یو آل. اوکے، وی آر ہیئر ایز اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرس آف قرآن اینڈ تجوید. Alhamdulillah. So our objective is to learn, improve, and share the light of Quran with others, to teach with quality, creativity, and sincerity. سب سے پہلی چیز جو میں آپ سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ اخلاص، اور جو ہمارا نیت ہے صرف اور صرف اللہ کی رضا ہونا چاہیے. لوگوں کی واہ واہی نہیں، میرے سلائڈ سب سے بیسٹ ہو یہ نہیں، لیکن اگر جو میں کر رہی ہوں، جو میں اپنا ٹائم، دن کا جو بھی حصہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے نکال رہی ہوں، کیا وہ بینیفیشیل ہے؟ کیا اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے؟ کیا لوگوں کے دل مطمئن ہو رہے ہیں میرے ڈیزائنز کو دیکھ کے؟ یہ آپ کا سوچ ہونا چاہیے. اور کیا جو میں کر رہی ہوں اس سے میرا اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہے، مجھ سے خوش ہے؟ بس وہی آپ کی نیت ہونی چاہیے. اوکے، ٹو اسپریڈ دا بیوٹیفل میسج آف اللہ ٹو دا ورلڈ. Okay, so these are my objectives. So let's work together to make a difference, one ayah at a time. اس کے بعد یہ تو قرآن کا جو ہمیں اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جو بھی ہم قرآن پڑھتے ہیں اس کو عمل میں لانا ہے. ابھی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ convey the message from me even it is a single ayah. تو جتنا قرآن پہ ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے، اتنے ہی ہمارے بلاود پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک حدیث پہ چلنے کی بھی بہت ضرورت ہے. اگر مجھے قرآن کا علم آ گیا، حدیث کی نالج ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اس نالج کو، اس علم کو اپنے تک ہی محدود رکھوں. اس کو دوسروں تک پہنچانا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا خود سیکھنا. تو جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ convey the message from me even if it is a single ayah. تو every ayah we share can be a source of guidance, hope and endless rewards for us in this life and hereafter. یہ دنیا بس 60 یا 70 ایئرس کی دنیا ہے، لیکن جو آنے والا ہے، جو آفٹر لائف ہے، وہ ایٹرنٹی کے لیے فار ایور ہے. اگر ہم یہ سوچیں گے کہ ہم بزی ہیں، ہم سے اتنا ہی ہوگا، ہم اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے، تو مائی ڈیئر سسٹرس، دس از اے ویری اسکیئرسٹی تھاٹ. ہمیں اس سے باہر آنا ہے، ہمارے کمفرٹ زون سے باہر آنا ہے، اور سوچنا ہے کہ میں ایسا کیا کر سکتی ہوں جس سے میں لوگوں تک پہنچوں. جو حدیث میں نے سیکھا، جو قرآن میں نے سیکھا، جو تجوید مجھے علم ہے اس کو دوسروں تک میں کیسے پہنچا سکتی ہوں. اینڈ آئی ایم ہیئر ہوسٹنگ دس ویبینار only to guide you and mentor you کہ آپ کا جو بھی علم ہے، آپ کو اگر ایک بھی آیت آتی ہے تو اس کو دوسروں تک کیسے آپ پہنچا سکتے ہو. یہی میرا مشن ہے اس ویبینار کو کنڈکٹ کرنے کا. دین ہاؤ کین وی شیئر واٹ وی لرن؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا، اگر آپ کو ایک بھی آیت آتی ہے تو اس کو آپ کیسے شیئر کریں گے؟ دیر آر سو مینی ویز ٹو شیئر دا لائٹ آف قرآن اینڈ بینیفٹ ادرس. جیسے ہم کال کرتے، دوسروں سے بات کرتے، گھنٹے گھنٹے ٹائم ویسٹ کرتے، یا پھر سوشل میڈیا پہ مائنڈ لیسلی اسکرول کرتے رہتے. لیکن سوچئے، اگر وہی فون جس کو آپ اتنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، اور قرآن کی سب سے فیوریٹ میری سورہ جو ہے سورہ عصر، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سارے انسان لوزرز ہے، خسارے میں ہے، ایکسپٹ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے. اور ایمان جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جو بھی ہم علم حاصل کرے وہ دوسروں کو پہنچائے. تو سارے لوگ جو بھی اس دنیا میں ہے، میجورٹی آف دا پیپل آر ویسٹنگ دیئر ٹائم. اوکے، اینڈلیس اسکرولنگ کرتے. ہم ہاؤس وائفس یا پھر جو گھر پہ ہے، ان لوگ کو جو کام ہو جاتے اس کے بعد دے آر فری. if they utilize their time wisely، ان کے پاس بہت ٹائم رہتا. تو اس آئیڈیل ٹائم میں آپ دوسروں کے لیے فائدے مند ہو سکتے.
Okay, you can create posters and images. Create beautiful Islamic posters with ayahs, ahadith and reminders. Videos and reels. आप short videos बना सकते हो, Islamic reels बना सकते हो, जो हजारों लाखों लोगों तक घर बैठे आप पहुंचा सकते हो. Even without you speaking a single word, आप लोगों को इंस्पायर और मोटिवेट कर सकते हो. आप टीचिंग मटेरियल्स बना सकते हो, जैसे बच्चों के लिए या बड़ों के लिए वर्कशीट्स, स्लाइड्स, फ्लैश कार्ड्स, एक्टिविटीज, सो दैट द टीचिंग्स, स्पेशली हार्ड जो तजवीद के रूलिंग्स है, इनके वर्कशीट्स आप बना सकते हो, इनके अच्छे अच्छे स्लाइड्स बना के प्रेजेंट कर सकते हो, जिससे जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इजी हो जाए इन रूल्स को अप्लाई करना. फिर आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो या ग्रुप्स चला सकते हो. आपको जूम सिखाया जाएगा, गूगल मीट पे कैसे क्लासेस कंडक्ट करना चाहिए, एंड ग्रुप्स टू टीच एंड कनेक्ट विद स्टूडेंट्स, ये सब आप कैसे हैंडल कर सकते, ये भी इंशाल्लाह मैं आपको सिखाऊंगी. फिर सोशल मीडिया शेयरिंग, आप इसको व्हाट्सएप पे, इंस्टा पे, फेसबुक पे, अदर प्लेटफॉर्म्स पे एवरीडे बना के डाल सकते हो, जो भी आपके पास नॉलेज है. देन दावा विथ लव. एवरी पोस्ट, एवरी आया कैन बी सोर्स ऑफ हिदाया फॉर समवन. आप बिल्कुल भी मत सोचिए कि अगर मैं पोस्ट कर रही हूँ तो ये किसको इन्फ्लुएंस होगा. नहीं, अल्लाह सुब्हाना ताला हर एक को जरिया बनाते इस दुनिया में इन्फ्लुएंस करने का. तो अगर कोई मुझसे इन्फ्लुएंस हुआ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं ग्रेट हूँ. इट इज ओनली बिकॉज अल्लाह सुब्हाना ताला वांटेड दैट पर्सन टू लिसन टू मी. ओके, तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए रास्ते आसान करेंगे. हमें क्या करना है, हमें इखलास के साथ दीन का जो भी काम है उसको करते जाना है और इंशाल्लाह आगे तक इसको करते रहना है. द मोर वी शेयर द मोर वी ग्रो. ये सदका जारिया है जो इंशाल्लाह आपको दुनिया और आखिरत दोनों में बहुत बहुत काम आएगा. सो हियर आर फ्यू एग्जाम्पल्स की जो क्लासेस मैं आपको सिखाऊंगी 1 मंथ के जो मेरे कोर्स में, उसमें आएंगे फ्लायर्स. ओके, जो भी अगर आपको कुछ स्टार्ट करना है, कोई क्लास कंडक्ट करना है, तो सबसे पहले आपको ब्यूटीफुल अट्रैक्टिव फ्लायर्स बनाने होंगे. तो ये फ्लायर कैसे बनाते हैं, फिर रमदान प्लानर्स, पिलर्स ऑफ इस्लाम, ये वर्कशीट्स, ये सब कैसे बनाते हैं इंशाल्लाह मैं कैनवा के थ्रू एंड एआई यूजिंग चैट जीपीटी इंशाल्लाह आई विल टीच यू. फिर आप स्टोरीज कैसे बोल सकते हैं, इफ यू आर अ ग्रेट स्टोरी टेलर. या फिर हम बच्चों को जब वो लोग सोते हैं तो हम स्टोरीज बोलते हैं, प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम की, प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की. तो इसको अगर हम ब्यूटिफुली स्लाइड्स के जरिए प्रेजेंट करके आपके स्टूडेंट्स को दिखाएंगे तो दे विल बी वेरी हैप्पी और वो रोज आपकी क्लास का इंतजार करेंगे इंशाल्लाह. फिर अगर आप कोई दावा देना चाह रहे, आप कोई इंस्पिरेशनल लेक्चर्स बोलना चाह रहे, तो उसके लिए स्लाइड्स कैसे प्रिपेयर करना. एंड ट्रस्ट मी, आपको ये सारे स्लाइड्स बनाने के लिए मोर लेस देन 30 मिनट्स में आप पूरे स्लाइड्स बना सकते. इट इज वेरी इजी. ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको प्रो होना है या फिर आपको बहुत सारा नॉलेज इसके बारे में रहना है. बहुत इजी है, बहुत सिंपल है इंशाल्लाह. एंड एज अ मेंटर आई विल गाइड यू थ्रू. ओके, देन हज के बारे में मैंने रिसेंटली क्लासेस लिए थे. आई एम ऑल्सो अ किड्स टीचर. तो मैं जो भी क्लासेस लेती हूँ इनमें ऐसे ही मेरे प्रेजेंटेशंस रहते, तो बच्चों को बहुत पसंद आता. ओके, और इसी तरह मैं आप सबको भी सिखाना चाह रही हूँ जो भी मैंने सीखा है इंशाल्लाह. एंड देन ऐसे पोस्टर्स बना सकते हैं, सफिशिएंट फॉर मी इज अल्लाह एंड हिज द बेस्ट डिस्पोजर ऑफ अफेयर्स, ईद मुबारक के. या फिर अगर आपको यूट्यूब चैनल खोलना है, जैसे हज पैकिंग एसेंशियल्स के बारे में मैंने ये सब किया था, तो आई एम शोइंग यू ऑल दीज ओके एज डेमोस कि आप क्या कर सकते हैं कैनवा से एंड एआई से. कि अगर आप तजवीद जानते हैं, आपके पास तजवीद का इल्म है, तो आप सूरह यासीन आपके स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, उन्हें गुन्ना कहाँ करना है, 4 मत का काउंट कहाँ है, 6 मत का काउंट कहाँ है, कलकला कहाँ करना है. अगर आपको ये सब आपके स्टूडेंट्स को बताना है तो आप जबान से भी बता सकते हैं. इट्स नॉट दैट इट्स, वैसे भी आप कर सकते हैं, लेकिन जब आप ऐसे ब्यूटिफुली प्रेजेंट करके बताएंगे तो वो एक दर्जा ऊपर होगा, एहसन के दर्जे पे आप आपकी टीचिंग को लेकर जा सकते हैं. ओके, इंशाल्लाह. तो ये सूरतुल कलम है. तो मैंने यहाँ पे कलम यानी जो लिखने वाला जो पेन होता है ना, पुराने जमाने में कलम ऐसा था, और जब कुरान नाजिल हुई शायद ऐसा था, तो इमेजिन की करके क्रिएटिविटी के साथ आप ऐसे कर सकते हो. ओके,
Is this sound audible? إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قال يا قوم إن يغفر لكم وإني ओके, तो अगर आपको कोई सबक देना है, फर्स्ट 5 आयास आप लोग पढ़ के आओ. आई एम सेइंग इट फॉर तजवीद स्टूडेंट्स एंड टीचर्स. तो ऐसा अगर कुछ आप देते स्टूडेंट्स को तो वो बहुत ही खुश होते और उनको कहीं यूट्यूब में ढूंढने की ज़रूरत नहीं रहती कि कौन से रिसाइटर को फॉलो करना है, कैसे पढ़ना है, क्या करना है. तो अगर आप ऐसे वीडियोस उनको प्रोवाइड करके देंगे ना तो उनका होमवर्क भी है बहुत ईजी हो जाएगा. ओके, तो दीज आर अ फ्यू थिंग्स आई वांटेड टू शो यू कि हम लोग कैनवा यूज करके कैसे कर सकते हैं. ओके, स्टक, गिव मी अ मिनट, आई थिंक कुछ. Alhamdulillah, this is another presentation which I had made for my tajweed class. तो टिप पार्ट ऑफ द टंग या फिर नून का मखरज कहाँ है, मीम का मखरज कहाँ है, अगर आपको दिखाना है ओके तो यू कैन डू विद दिस. आप ऐसे कर सकती हैं. And the hadith which says the best among you are those who learn the Quran and teach it to others. तो हम लोग को भी बेस्ट होना है इंशाल्लाह. हमारी जिंदगी का मकसद ये है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने जिन्नात और इंसानों को उसकी इबादत के लिए बनाया. और इबादत का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप नमाज पढ़ लिए, कुरान पढ़ लिए, रोजे रख लिए, हज कर लिए, नहीं. अल्लाह सुब्हाना ताला, इबादत का मतलब होता है बंदे बन जाना. अल्लाह सुब्हाना ताला के क्या बोल सकते हैं, बंदे यानी वी हैव टू ओबे ऑल द कमांड्स ऑफ अल्लाह सुब्हाना ताला. अल्लाह ताला ने जो कुछ भी बोला है हमें उन सबको मानना है और अल्लाह सुब्हाना ताला के बंदों के लिए यूजफुल बनना है. जो इल्म मुझे आता है मुझे दूसरों तक पहुंचाना भी बहुत जरूरी है. तो अगर आपको अकीदा के बारे में पता है, कुरान की तफसीर, आयतों की तफसीर पता है, या फिर स्टोरीज ऑफ द प्रॉफिट्स पता है, दुआ, अहदीस, सीरा, या फिर कुछ भी नहीं है तो एटलीस्ट डेली रिमाइंडर्स जो आपको अच्छे लगे आप दूसरों को शेयर कर सकते हैं. सब लोग के पास व्हाट्सएप रहता, सबके पास फेसबुक है, इंस्टा है. तो व्हाई नॉट यूज दोज प्लेटफॉर्म्स एज अ मीन्स ऑफ दावा. ओके, तो जो हम लोग दावा करते, जो जो भी कॉन्टैक्ट्स हमारे पास रहते, इवन दो इफ दे आर इवन नॉन मुस्लिम्स भी हो सकते, तो हमारे जो भी कंटेंट है उसको देख के वो लोग इन्फ्लुएंस होते, उन्हें पता चलता कि सही इस्लाम क्या है. और जो लड़ाइयाँ, जो झगड़े, जो जिहाद के सारे टॉपिक्स है उनको भी अभी पता चल रहा है कि दीज आर नॉट ट्रू. राइट, तो हम ही वो जरिया है, हम ही वो उम्मत है. अल्लाह सुब्हान ताला हमें बताए कि हम बेहतरीन उम्मत है जो निकाली गई लोगों के लिए. ओके, ताकि हम लोगों को खैर की तरफ बुलाए और बुराई से रोके. तो हम वो उम्मत है, वी फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ उम्मत मोहम्मदी. तो प्लीज, जो भी हदीस आपको पता है, जो भी कुरान की आयत आपको पता है, every good we share can be a means of guidance for someone. So never stop sharing and never stop shining, inshallah. तो what we will gain from sharing the Quran. आपको मैं अभी तक बोल रही थी कि वी आर शेयरिंग, वी हैव नॉलेज, ये सब, लेकिन एक्चुअली हमें क्या मिलता जब हम इस कुरान को दूसरों तक पहुंचाते, हम किसी के लिए एक खैर का जरिया बनते, तो हमें बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिलते. ऐसे रिवॉर्ड्स जो हमें इस दुनिया में भी खुशी देते, कंटेंटमेंट देते, सुकून देते, और इंशाल्लाह हमारी कब्र में, हमारी आखिरत में भी ये हमारे लिए
نیکی کا ذریعہ بنیں گے. ہیلپنگ ادرس گرو. جو مجھے آتا ہے، جو میں نے سیکھا ہے، آئی وانٹ ادرس ٹو لرن، ٹو ٹیچ ادرس اینڈ گرو. اوکے. آر شیئرنگ کین انسپائر سم ونز فیتھ اینڈ اسٹرینتھن دیئر کنیکشن وتھ اللہ. اگر مجھے اے آئی آتا، مجھے کینوا آتا اور میں بچوں کو پڑھا کے آئی ایم ارننگ، آئی وانٹ یو آلسو ٹو لرن فرام می اینڈ یو آلسو کین بیکم فائنینشیلی انڈیپینڈنٹ جسٹ لائک آئی ایم. جو بھی علم میرے پاس ہے میں اس کو اپنے اندر رکھنا نہیں چاہ رہی ہوں. I want to help others grow. I want to spread my knowledge. Okay. The more we share knowledge, the more beneficial is our impact. جب ہم علم کو دوسروں میں بانٹتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، ہمارا علم بھی گرو ہوتا اور دوسرے بھی ہمارے ساتھ گرو ہوتے. تو building a better ummah, sharing unites hearts. جب ہم ایک دوسرے پہ ڈپینڈ ہوتے، جب ہم ایک دوسرے سے شیئر کرتے، ایک کمیونٹی کی طرح ہم لوگ مل جاتے، تو کیا ہوتا، اٹ یونائٹس آر ہارٹس. جس کو میں دور دور تک نہیں جانتی، شی از سم ویئر ان بینگلور، شی از سم ویئر ان دبئی، شی از سم ویئر ان سعودی، بٹ ہمارے دل کیا ہو جاتے، دے گیٹ کنیکٹڈ. اوکے. تو جب ہم شیئر کرتے ہمارا جو بھی نالج ہے، اس سے ہم یہ سب ارن کر سکتے. اینڈ دین there is the most beautiful feeling, the closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. We follow the path of the prophets by inviting others to truth. اور یہ جو خوشی ہے، جو کلوزنس ٹو اللہ سبحانہ wa تعالیٰ کی ہمیں ملتی ہے، ہماری نالج کو، ہمارے علم کو دوسروں سے شیئر کرنے کے لیے، یہ کسی اور چیز سے ہم لوگ کمپیئر نہیں کر سکتے، بیان نہیں کر سکتے. ہماری آنکھیں تہجد کے لیے کھل جاتی، ہماری دعاؤں میں وہ کنیکشن آ جاتا کہ اٹس لائک وی آر ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ. وہ کلوزنس ملتا جب ہم اسٹرائیو کرتے، جب ہم جہاد کرتے اپنے کمفرٹ زون سے باہر آ کر دوسروں کے لیے کچھ کرنے کے لیے. Okay, a small share from you can be a huge change for someone else. Let's be the reason someone finds guidance through us. Inshallah. تو دیز آر سم آف دا فیڈ بیکس فرام مائی اسٹوڈینٹس. جب میں ان کے لیے سیرت النبی کے کورسز یا پھر جو بھی کورسز رن کری ہوں، آئی ٹیک کڈس کلاسز، آئی ٹک سیرت النبی، آئی ٹک رقیہ کورس، آئی ٹک انٹروڈکشن ٹو انڈرسٹینڈنگ آف دا قرآن، اینڈ آئی ایم دا ٹیم لیڈر آف تعلیم القرآن لیول 1 پریزنٹ. تو جو بھی میں کلاسز لیتی ان کے، تو میں بیوٹیفل سلائڈس بناتی تھی اس کے ساتھ، اور میں ان کو نوٹس دیتی تھی. میں ان کو ایک پریزنٹیشن کی طرح کلاس کو دیتی تھی. ایسا نہیں تھا کہ جسٹ استاذہ کا لیکچر پلے ہو رہا ہے اینڈ وہ نوٹس بنا رہے ہیں، نہیں. اینڈ دس ہیلپ دیم ٹو گیٹ کنیکٹڈ مور ڈیپلی ان ٹو آل دا ٹیچنگس واٹ ایور وی ور لرننگ. الحمد للہ. تو ایک حدیث ہے سنن ترمذی کی. Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, whoever is concerned about the hereafter, Allah will place richness in his heart, bring his affairs together, and the world will inevitably come to him. تو جب ہماری فکر آخرت ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دل کو رچ کر دیتے ہیں، غنی کر دیتے ہیں، فری آف آل وانٹس. اوکے. our heart will not need a luxury house, a luxury car. ایسا کچھ بھی ہمارا دل نہیں چاہتا. اور he brings our affairs together. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سارے پریشانیوں کو، سارے اس کو مٹا دیتے اور ہمارا معاملہ اتنا ایزی کر دیتے کہ ہم کسی کی بھی ٹینشن نہیں ہوتی ہمیں. and the world will inevitably come to him. اور پوری دنیا اس کے قدموں میں آ جاتی. لیکن جس انسان کا کنسرن صرف دنیا ہوتا ہے، اللہ ول پلیس پاورٹی بٹوین ہز آئیز. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو پاورٹی دکھاتے کہ وہ اگر پیسے زیادہ خرچ ہو گئے تو وہ غریب ہو جائیں گے، یا پھر کچھ ہو جائے گا، وہ بینک کرپٹ ہو جائیں گے. ایسے ان کے ہمیشہ ٹینشنس رہیں گے. ڈس آرڈر ہز افیئرس اینڈ ہی ول گیٹ نتھنگ آف دا ورلڈ بٹ واٹ از ڈیکریڈ فار ہم. یہ حدیث بہت امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ جب ہم کوئی ٹیچنگ فیلڈ میں جاتے، کبھی ہم چارجز لیتے لوگوں سے، اوکے، تو ایسے لگتا کہ ارے میں اتنا محنت کر رہی ہوں بٹ آئی ایم گیٹنگ ویری لیس. اگر میں کڈس کی کلاسز لے رہی ہوں تو آئی چارج 500 فرام اے کڈ، اور ایون اف آئی ٹیک 10 اسٹوڈنٹس آئی ول اونلی گیٹ 5000. تو ہمیں ایسا نہیں سوچنا چاہیے کہ مجھے بہت کم مل رہا ہے، میں بہت محنت کر رہی ہوں. وائی از اٹ لائک دیٹ؟ اوکے. our concern should be hereafter. مجھے ایسے سوچنا چاہیے کہ اگر میں ایک بچے کے بھی دل اگر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کنیکٹ کر دی تو اس کی دعاؤں سے میں جنت میں اعلی درجے پہ ہو سکتی ہوں.
اوکے. آلویز دا کنسرن شوڈ بی ہیئر آفٹر. اگر میں دنیا کے بارے میں ان پیسوں کے بارے میں سوچ کے بہت میڈیوکر ہو گئی نا تو میرا جو یہ ہے لائک دا اسکل دا زیل ٹو اور کنڈکٹ کرنا کلاسز اور کچھ اچھا کرنا امت کے لیے کچھ کرنا وہ ختم ہو جاتا اگر میں پیسوں پہ فوکس کرتی. لیکن اگر میں آخرت پہ فوکس کرتی ہوں دا چینجز آئی ول برنگ ان دا اسٹوڈنٹس پہ میں اگر فوکس کرتی ہوں تو مجھے پیسوں کی کوئی فکر نہیں ہوگی. تو یہ حدیث میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہمارے دل میں اتر جانی چاہیے بیکاز ایز ٹیچرس اینڈ اسٹوڈنٹس آف قرآن اینڈ سنت ہمارا فوکس ہمیشہ آخرت پہ ہونا چاہیے. اور شیطان ہمیشہ یہ ٹارگٹ کرتا کہ دیکھو وہ تم سے کم محنت کر کے اتنا زیادہ کما رہی ہے. اور یہ پیسوں کی جو فطرت ہے پیسوں کا جو محبت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھا ہے. اور یہ ہمارا نفس جو ہے اٹ آلویز ڈیزائرس فار مور رائٹ. اور شیطان اسی کو ٹارگٹ کرتا ہے. تو فوکس آن اللہ, ٹرسٹ ہز پلان, لیو وتھ پرپز. یور ہیئر آفٹر از یور ایٹرنل سکسیس. یہ حدیث آپ ہمیشہ یاد رکھیے اور اگر چاہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے کے اپنے کہیں پہ رکھ لیجئے بیکاز آئی ڈو دیٹ. اوکے, ویئر یور فوکس گوز یور لائف فالوز. چوز دا ہیئر آفٹر, اللہ ول ٹیک کیئر آف یور ورلڈ انشاءاللہ. تو ہمیں ہمیشہ آخرت کو پریورٹائز کرنا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پرومس کو کہ ہی اوپنز ڈور فار یو ویئر یو ہیو نیور ایکسپیکٹیڈ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے ایسے موقع عطا فرماتے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کچھ کر سکتی. Then purify your intentions. Do everything for the sake of Allah alone. Sincerity brings barakah. Then take action daily. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کو بول دیے کہ پیسوں کی خواہش مت رکھو, آخرت کے لیے یہ کرو, تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ ایفرٹس لگانا چھوڑ دے یا پھر چارج کرنا کم کر دے. اوکے, حج کے جانے کے لیے بھی آپ کو 5 to 6 lakhs کی ضرورت پڑے گی. وائی ناٹ یو ارن تھرو یور اسکلس. اوکے, آپ بہت سارے کلاسز لو, بہت سارے ٹیچ کرو اینڈ یو ارن یور اون منی. تو وہ خوشی is different from other things. Okay, so be self independent, be financially strong, and whatever you want inshallah. So I'm inviting you all to join my this beautiful تجوید ٹیچرز ٹریننگ ورکشاپ. اوکے, ایک مہینے کا ہونے والا ہے جس میں میں آپ کو اے آئی اور کینوا کی مدد سے آئی ول ٹیچ یو ہاؤ ٹو کریٹ فلائرس اینڈ پوسٹرس, میک ریلس and tajweed videos if you're a tajweed teacher, and make reels and create قصص کے ویڈیوز یا پھر تفسیر کے ویڈیوز یا پھر آیت نور کے ویڈیوز جو بھی ہے انشاءاللہ. میں اگر آپ انٹرسٹڈ ہے تو میں جو بھی بنائی ہوں آئی ول شیئر آل دا ویڈیوز وتھ یو اف یو آر جوائننگ وتھ می انشاءاللہ. اینڈ میں ایک روڈ میپ دوں گی آپ کو کہ کیسے آپ یہ کر سکتے ہیں. یو کین ریچ ٹو ٹیچ ادرس انشاءاللہ. So become a confident, skilled tajweed teacher or a tafsir teacher who inspires and transforms life. Okay, تو جو میرا یہ کورس ہے یہ 1 month کا کورس ہے انشاءاللہ. اٹ ول بی for 4 weeks, 3 days a week. اوکے, فلیکسیبل ٹائمنگس ہے, آپ چوز کر سکتے ہو اپنے حساب سے. فرام مارننگ 10 o'clock ٹو آفٹرنون 3 o'clock, 40 minutes کی کلاس ہے. تو آپ جو بھی ٹائم سلاٹ میں فری ہے مارننگ 10 سے لے کے آفٹرنون 3 کے بیچ میں آپ چوز کر سکتے ہو. And there are very limited seats. I cannot take more than 10 participants because یہ 1-to-1 ہونے والا ہے. میں آپ کے پیس سے آپ کو جیسے آپ کو سمجھ میں آتا جتنا آپ گراسپ کر رہے ہیں how you are able to do. Okay, آپ کے اسپیڈ سے میں آپ کو انشاءاللہ لے کر جاؤں گی. So this is about the webinar. تو اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹس ہے, کچھ بھی آپ کو پوچھنا ہے تو پلیز فیل فری اینڈ یو کین آسک ڈاؤٹس انشاءاللہ. Yes, you can unmute and give your feedback also. If you don't have any questions, you can just give your feedback, inshallah. کیسا لگا آپ کو ویبینار؟ Do you want to join with me or anything is okay? Yes, Latifa, you can say, you can speak. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. The session was beautiful taken through and I really enjoyed listening to it. بہت ہی اچھا تھا, very beautifully explained, so I really enjoyed it and definitely would want to learn, but I'm not tajweed this. Definitely I have learned from Canva, I mean Canva from you, so it has been a great experience.
Alhamdulillah. So I wish you all the best, and may lots of Jazakallah. ladies join you in this mission, Yes. inshallah. Alhamdulillah. Jazakallah khair. I know you're my student. Ta'ala. So can you tell the other participant like what was your beginning जब आप start करे मुझसे तो आप कैसे थे or did you find anything any changes की tech friend आप पहले tech friendly नहीं थे तो after that Alhamdulillah you're hosting Zoom now and you're Mm, making mm, presentations and everything. mm. So Yeah. can Yeah, you it share? has been a good experience because initially I had no idea about Canva and I used to struggle a lot. So I learned tools, when I joined your course of Canva. Yes. I guess it was a 1 month, right? Yeah, 1 month Yes, course. it was one. So it was really amazing, and you had all the patience, to sit with me and answer all my queries, and I was I'm not a techno savvy kind of a woman, but Alhamdulillah, today I enjoy doing Canva, this like the slides, and you taught me other things along also with it, the different techniques to do it, how to use ChatGPT also. So, how to question, like, how to enhance our thinking in regards with whatever slides that we, want to do, our creativity. Because I believe everybody has their own sense of creativity in a different way, in different fields. So, for me, learning Canva was like a big tension. I used to just think कि किसी को दे दूंगी कर, I'll just tell someone to do it. But then when I learned it from you, it was so nice, it was so easy, and you had all the patience in the world to be Alhamdulillah. patient with me, very like finicky, matlab, I was asking you so many questions, ye nahi ho raha, wo nahi ho raha, how am I supposed to do that? And you had, I really truly appreciate that. And I truly, I'm better now, much, much better. Inshallah, will get even better under your Inshallah. guidance. Okay. Yeah, Inshallah. that's it. So it is Jazakallah khair. Barakallahu feekum. Beautiful sharing. Alhamdulillah. Jazakallah khair. When I see my students, giving feedback, it Mm. really feels happy. ये बहुत खुशी की बात है कि आप कुछ बताएं और दूसरे उससे benefit उठाए तो Alhamdulillah. Yes, yes. So this is what I'll be going to teach in this 1 month. Okay. Create flyers and posters, make reels, conduct Zoom classes confidently and attract and enroll students. अगर आप टीचर अभी तक नहीं है लेकिन जो भी इल्म आपके पास है वो अगर आप शेयर करना चाहते हैं इवन वो बच्चों के लिए हो फैमिली मेंबर्स के लिए हो या फिर इवन जस्ट 5 स्टूडेंट्स के लिए भी अगर आप करना चाह रही हैं तो इनशाला आई विल टीच यू एवरीथिंग starting from the basics inshallah. So this is my webinar. Jazakallahu khairan kasiran. अगर आपको मेरी 1 month का ये कोर्स ज्वाइन करना है तो its fee is 5,000 rupees. Okay. And this is for 1 month with full support from me. 3 days a week हमारी class रहेगी. But after that, if you have any doubts, I will clear them. Inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا كثيرا everyone for joining and attending my webinar. السلام عليكم.